अस्सलाम वालेकुम दी। आज मैं जो ख़ास अमाल आपको बताने जा रहा हूँ, ये धन पाने के, दौलत पाने के ऐसे अमलियात हैं जिनको अगर कोई इंसान तंग दस्ती में या गुर्बत में या कम पैसे हैं, पैसों को बढ़ाने के लिए गैप से मदद के लिए करता है, तो अल्लाह के फजल से उस इंसान के रिस्क में ऐसा गैप से इजाफा किया जाता है, ऐसी दौलत बढ़ती है कि उससे पहले कभी आपने सोचा भी ना होगा। मुख्तलिफ अमलियात हैं और ये अल्लाह के बयान करता है। और औलिया अल्लाह के याद रखिएगा, जो अमलियात होते हैं बताए हुए मुख्तलिफ कुतब से हमने लेके देने होते हैं, वो अमलियात खास होते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं जैसे पहला अमल इसके बारे में बता दूं कि हो सकता है मुझे याद ना रहे। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह जब यहाँ पे लिखना तो खाना डबल करना है, आधा इधर आएगा आधा इधर आएगा, ये ऐसे ही नकल किया जाएगा, ये लाजम है। ये दान दरवाजे का नक्श कहलाता है। कहा जाता है कि अगर भी इंसान ये चाहता है कि उसके घर में ज्यादा से ज्यादा रिस्क आए, दौलत आए, दौलत आती जाए, जो दौलत आ जाए उसमें बेबरकती कभी ना आए, यानी वो खत्म ही ना हो, वो बढ़ती जाए, ऐसा होता है, याद रखिएगा। इसको अपने घर के दरवाजे के ऊपर या तो खुला लगा दिया जाता है या इसे तय करके कहीं सुराख में ऊपर रख दिया जाता है। कहा जाता है इस तावीज के नीचे से, नक्श के नीचे से जो इंसान गुजरता है उसके ऊपर खास बरकत होती जाती है। वो घर में दाखिल होगा, उसके साथ बरकत भी दाखिल होगी, रिस्क भी दाखिल होगा। कोई इंसान ऐसा घर में दाखिल नहीं हो पाएगा जो आपके लिए बुरी खबर लेके आए, जो आपके लिए नुकसान का बायस बने। ये नक्श जो है ये आपको बुरी नजर से भी बचाता है। जो लोग जादू कर रहे होते हैं, बंदिश कर रहे होते हैं कि इस पे बंदिश लग जाए, बहुत लोग खुश होते हैं दूसरे की बर्बादी देख के, तो ये अमल उसके लिए भी बड़ा खास है। इंशाल्लाह इसको करने से बंदिश वगैरह का असर नहीं हो पाता। सिर्फ दरवाजे के ऊपर लगा देना है, चाहे धागे से बांध दें, चाहे टेप से लगा दें, चाहे किसी सुराख में घुसा दें, कोई वहां पे चीज हो जिसके बाद नीचे से गुजर हो, बस दाखिल होने वाले का खुद घर वाले दाखिल हो तो नीचे से गुजर होना चाहिए, या बाहर से कोई आए तो उसका भी नीचे से गुजरो। इंशाल्लाह दान दरवाजे का ये ऐसा नक्शा है जिसके बाद कभी भी घर में बेबरकती नहीं आएगी, ना कभी कर्ज लेना पड़ेगा, ना कभी किसी से जाकर पैसे मांगने पड़ेंगे, देने वालों में से बन जाएंगे, लेने वाले या मांगने वालों में से आप नहीं होंगे। ये नक्श मैं बड़ा खास दे रहा हूँ, उनके लिए बहुत खास है जो ये समझते हैं कि उनकी रिस्क पे या तो नजर बद लग गई है, या उन पे किसी ने बंदिश करवा दी है, या उन पे नखुसत है। ये खास तौर पर ऐसा बाजू का होता भी है। इंसान का अच्छा बड़ा कारोबार चल रहा होगा, वो रुक जाएगा, इंसान कोई काम करेगा उसमें बेबरकती हो जाएगी। तो ऐसी सूरत में इस नक्श को सिर्फ देख लिया करें, और जो इसको देख के पढ़ लेता है उसको मजीद फायदा मिलता है, नुकसान नहीं होता। जब वक़्त मिले इसका स्क्रीनशॉट लेके आपने रख लेना। मेरे सामने आया था तो मैंने ये मुनासिब समझा कि इन मामलात में इसको ज़रूर दिया जाए, चाहे साथ आप कोई और अमल भी करना चाह रहे हैं तो इसको ज़रूर करें, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, बार बार इसको देखते जाना। जैसे जैसे इसको देखेंगे, जो पढ़ना लिखना नहीं भी जानता वो भी इसे देखे, जैसे जैसे इसको देखा जाता है और अल्लाह से दुआ की जाती है, या अल्लाह पाक मेरे हालात बदल दे, या अल्लाह पाक मेरे रिस्क में बरकत दे दे, या अल्लाह पाक शर पसंदों को मेरा नुकसान पहुंचाने से रोक दे, या अल्लाह पाक मेरा कोई बुरा ना कर सके, हर तरह के शर से, हर तरह के बुरे अमल से मुझे महफूज कर दे, मेरे रिस्क में इजाफा कर दे। तो अल्लाह के फजल से तमाम दुआएं कबूल होती हैं, इंसान की ज़िंदगी में सुकून आना शुरू हो जाता है, माली हालात बदलने शुरू हो जाते हैं। मेरे कहने पे इस नक्श को भी एक दफा आपने लाजमन आजमाना है, 100% फायदा आपको मिलेगा। या बासितों के बजाय बड़े खास होते हैं जिसमें बरकत दौलत के लिए। रिस्क दौलत एक ही चीज होती है, याद रखिएगा। जब दौलत आती है रिस्क आता है, रिस्क जो है वो दौलत लाता है। तो जब घर में नेमतें नाजल होना शुरू हो जाती हैं तो याद रखिएगा, पैसे की रेल पे लोगी तो नेमतें आएंगी, और अल्लाह का फजल होगा। जिस पे अल्लाह का फजल होता है तो उसके घर में हर नेमत होना ये मकसद नहीं होता कि लाजम वो अल्लाह का फजल ही है, बाज़ औक़ात अल्लाह का इम्तिहान भी होता है, इस बात को याद रखिएगा। तो ऐसे मामलात में जब आप पे अल्लाह का ये फजल, अल्लाह का ये इम्तिहान चल रहा हो, तो इसमें बड़ा सोच के चलना चाहिए। गरीबों को कभी ना भूलें, गलत मकसद के लिए ना पैसा इस्तेमाल करें, ये बातें भी याद रखा करें। बाज़ लोग अपनी औकात भी भूल जाते हैं, अपनी औकात कभी नहीं भूलना। दो भाई शख्स बात खाना खाने के जिसमें यह बात 111 मरतबा 111 टाइम्स बार
پڑا کرے، نہایت ثواب حاصل ہوئے اور نہایت کشائش رزق کی ہوئے کمال مجرب اور آزمودہ ہے۔ جیسے میں نے بتایا یہ قرآنی اعمال اولیاء اللہ کے بیان کردہ کریں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ عام عملیات نہیں بتائے جا رہے تو ان کو آپ نے آزما کے دیکھنا ہے، رزق میں برکت لازم ہوگی۔ اگر بھی یہ چاہ رہا ہے کہ اس کی زندگی عیش و عشرت میں گزرے، سکون سے گزرے، کوئی مالی پریشانی نہ آئے، کوئی دوسری پریشانی نہ آئے، تو سورہ ان انزلنا اور قل یا ایھا الکافرون اور قل ہو اللہ 11 بار پانی پر دم کر کے نئے کپڑے پر چھڑک دے تو اس کے استعمال تک عیش میں رہے، یعنی جب تک وہ کپڑے پہنیں گے، جہاں جائیں گے، جہاں کو لگتا ہے کہ آپ وہاں پہ سکون میں نہیں ہوں گے، انشاءاللہ عیش میں رہیں گے۔ اور اسی پانی کو اگر انسان پینا شروع کر دے، یقین کریں اس کو بہت فائدہ ملتا ہے۔ خاص عمل ہے، بتانا ضروری سمجھا تو آپ کو میں بتا رہا ہوں، اس کو آزما کے دیکھیے گا۔ ایک مزید میں اولیاء اللہ کا بیان کردہ کشائش رزق و دستے غیب کے لیے، یعنی غیب سے دولت کے لیے، جو شخص یا بری العجائب یہ ساتھ پڑے گا یہاں تک اللہ الصمد بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حافظ و یا رضا کو بعد نماز صبح 100 بار یعنی 100 بار پڑھنا ہے۔ آسمان کے نیچے بلا وساطت کسی چھت یا سایہ دار درخت وغیرہ کے ہمیشہ بلا ناغہ پڑھتا رہے اور اول و آخر اس درود شریف کو پڑھے۔ یہ درود شریف پڑھنا ہے دستے غیب و کشائش رزق کے لیے بڑا مجرب، بڑا خاص عمل ہے۔ 100% کام کرتا ہے۔ ماہواری کے دنوں میں بہنیں اس کو ہرگز نہ کریں، ورنہ فائدے کی بجائے نقصان ہوتا ہے، کیونکہ یہ اگر ناپاکی میں پڑا جائے تو یہ بے دمی میں آتا ہے، منع کیا گیا۔ باقی خاص عمل آزمائیے گا، فائدہ ملے گا۔ آج کے عمل آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ دیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ اور یہ بھی آپ سے گزارش ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہو تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی سکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی مدد کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے، اور اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے لوگوں نے پہلے بھی دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، تو ان سب کے لیے آپ نے ایک تو دعا کر دینی ہے کہ اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ اس طرح آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے یہ ریکویسٹ کی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ اس طرح ایک خاص سلسلہ بنتا ہے، خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا کئی لوگوں کے بغیر عملیات، تویزات، وظائف بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آپ نے ضرور کرنا۔ یہ قریشی صاحب چینل سے ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا، لوگوں کو بہت فائدہ ملتا تھا، تو یہاں بھی یہ سلسلہ شروع کیا۔ بعض لوگ روزانہ نام چھوڑنے کے لیے صرف آتے تھے، وظائف کریں، تویزات کریں یا نہ کریں، ان کے مطابق ایسا کرنے سے ان کی زندگی میں سکون رہتا۔ تو یہ ایک اچھا عمل ہے، دوسرے کے بارے میں اچھا سوچنا، دعا کر دینا، اس کا اجر آپ کو ضرور ملتا ہے۔ آپ کا نام ہماری طرف سے بھی پھر جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔